अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। लेकिन यहाँ पाक फौज एक मंदिर से भी डरती है, क्योंकि पाकिस्तान के सैनिकों के लिए यह मंदिर खौफ का दूसरा नाम है। सरहद पार कर आए पाकिस्तानी सैनिकों ने तब इस मंदिर में माता के चमत्कार को महसूस किया था। लेकिन मंदिर में सजे ये वही बम हैं जो 1965 के युद्ध में पाकिस्तानी सेना एक के बाद एक दागती जा रही थी। 1965 के भारत और पाकिस्तान की लड़ाई में पाकिस्तानी फौजों ने इस मंदिर पर जो बम बरसाए थे वो बिल्कुल भी नहीं फटे। ऐसे ही कुछ जिंदा बम आज भी तनोट माता मंदिर परिसर में साफ तौर पर देखे जा सकते हैं। इन्हें लंबे समय तक चलाने के लिए इन पर पेंट जरूर किया गया है। हमारी 65 की जंग में दाता साहब खुद जो है वो जंग में लड़ रहे थे, खुद दाता साहब। और ये बातें जर्नलों ने लिखी हैं, जो जर्नल है उस जमाने के। कोई सबज चोले आला सफेद दाढ़ी शरीफ वाला पापा उधर गोला में फड़ के मिस कर देते। आज हम हज़रत अली अजवेरी दाता रहमतुल्लाह अलैह के रोज़े मुबारक पे हाजिर हैं और ये वो हस्ती हैं, ये वो बारगाह है कि जब 1965 की जंग हुई तो इंडिया के बल्कि फ़ौजियों ने जो एयर फोर्स के थे उन्होंने DD1 चैनल में खुद आके इंटरव्यू में कहा कि हम रावी के पुल को तोड़ने के लिए बम फेंकते थे, तो ये दरबार की तरफ से कोई बुज़ुर्ग जो है ना वो बम को उठा लेता था, यानी कि अपने झोले में अपने जुब्बे में उठा लेता था, उस बम को नीचे नहीं गिरने। जैसा कि वीडियो के टाइटल से ही आपको अंदाज़ा हो गया है कि आज की इस वीडियो में मैं आपको हिंदुओं और ख़ुद को मुसलमान कहने वाले मुशरिकों की कुछ ऐसी वीडियोस कंपैरिजन के लिए दिखाऊंगा जिन्हें देखकर आपके लिए ये फ़र्क करना मुश्किल होगा कि इनमें से मुसलमान कौन है और हिंदू कौन, क्योंकि इन दोनों की रस्मों, अकीदों, आदतों और जहालत के अंदर ज़रा बराबर भी फ़र्क मौजूद नहीं। पहली मिसाल लेते हैं इंडिया के सूबे राजस्थान के अंदर मौजूद तनोट माता मंदिर की, और इसके बारे में ये बात इस कदर मशहूर है कि खुद इंडियन मीडिया भी इसे नेशनल टीवी पर ये रिपोर्ट कर रहा है कि ये मौजा है कि 1965 की इंडिया पाकिस्तान जंग के अंदर तनोट माता मंदिर पर पाकिस्तान एयर फोर्स की तरफ से कई 100 बम गिराए गए, लेकिन किसी एक को भी माता जी ने ना यहाँ पर गिरने दिया, और अगर कोई गिर भी गया तो इसको फटने नहीं दिया। तकरीबन 3000 के करीब बम यहाँ पर गिराए गए, लेकिन इनमें से कोई भी नहीं फटा। इनमें से ज्यादातर को आज भी इस मंदिर के अंदर बिल्कुल उसी तरह से सजाकर रखा गया है। यानी ये माता जी 1965 की जंग के अंदर भारतीय फौजियों की बाकायदा तौर पर जंग के अंदर मदद किया करती थी, और इसीलिए आज भी यहाँ पर भारतीय फौज के जवान इस मंदिर के पुजारी भी हैं और इसके करता धरता भी। ये मंदिर आज भी BSF या फिर भारतीय फौज के अंडर है। और जनाब यही नहीं बल्कि अभी और सुने, मजीद ये कि 1965 की जंग बंदी के बाद खुद पाकिस्तानी अफसर ये देखने और यहाँ पर पूजा करने के लिए इस मंदिर के अंदर आए थे कि आखिर इस मंदिर के अंदर ऐसा क्या है कि हमारे हजारों बम भी इस जगह के लिए कम पड़ गए हैं। अब आए जरा इसी सेम वाक़े को एक जाहिल पाकिस्तानी मौलवी की ज़बानी सुनते हैं कि इनके मुताबिक ये अपनी आवाम को कहानी सुनाते हैं कि 1965 की जंग के अंदर लाहौर में मौजूद दाता गंज बख्श भारतीय सिख फौजियों की तरफ से बरसाए गए बॉम्ब्स को पकड़कर दरिया रावी के पानी के अंदर डाल देते थे और लाहौर को इस जंग से बचा लिया। मजीद ये कि भारतीय फौजियों ने अपने इंटरव्यू के अंदर ये कहा था कि हम लोगों को अंधेरे के अंदर कोई सब्ज लिबास वाला कोई बुजुर्ग दिखाई देता था जो कि इन बमों को जमीन पर पहुंचने से पहले ही कैच करके अपनी झोली के अंदर डालता और फिर रावी के पानी के अंदर डाल देता, बिल्कुल सेम हिंदुओं की कहानी की तरह। अब इन दोनों कहानियों के अंदर एक चीज कॉमन है और वो है झूठ और गुमराही, जो कि अंबर सगीर पाक हिंद की आवाम को विरसे के अंदर मिली है। जैसा कि अल्लाह पाक कुरान करीम के अंदर ऐसे लोगों के बारे में फरमाता है कि ये लोग अल्लाह को और अपने लोगों को धोखा देते हैं कि वो अल्लाह और रोज़े आखिरत पर यकीन रखते हैं, हालांकि वो नहीं रखते। हकीकत में इन लोगों के दिलों में कुफ्र का मर्ज था जिसे अल्लाह ने और बढ़ा दिया, और ये अपने इस झूठ की वजह से क़यामत के दिन सख्त तरीन अज़ाब के अंदर मुब्तला होंगे। चलें एक और मिसाल लेते हैं। हिंदुओं के अंदर बरकत या फिर कोई मन्नत हासिल करने के लिए किसी बुत के नीचे से खुद को गुजारना बिल्कुल एक आम सी रस्म है। ये भारतीय रियासत गुजरात के अंदर मौजूद एक मंदिर है जहाँ पर छोटे से हाथी के मुजस्मे के नीचे से गुजरते हुए एक शख्स इस तंग सी जगह के अंदर फंस चुका है, और अभी ये शख्स अपनी मदद के लिए इस खुदा को नहीं बल्कि आसपास मौजूद इंसानों को बुला रहा है। हालांकि अभी कुछ ही देर पहले ये शख्स इस मुजस्मे के नीचे से इस नियत से गुजर रहा था कि ये खुदा इसके आने वाले सालों के अंदर इस रस्म की वजह से इसकी खूब मदद करेगा और इसकी मुश्किलें दूर हो जाएंगी। अब बिल्कुल सेम यही जहालत आपको पाकिस्तान के सूबा सिंध के शहर सेवन के अंदर मौजूद इस दरबार पर दिखाता हूँ, जहाँ पर लोग बरकत हासिल करने के लिए इस मुर्दा दरख्त के सुराख में से खुद को गुजार रहे हैं, क्योंकि इसकी निस्बत बाबा जी के साथ है। किसी का नहीं है ईमान वो ना माने, हमारा ईमान है, हम गुजरते हैं, गुजरेंगे और गुजरते ही रहेंगे। एक और वीडियो मुलाहिजा करें।
ہندوازم کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ ہر مندر اور خدا کو کسی خاص خصوصیات سے منسوب کر کے اس کی پرستش کی جاتی ہے۔ مثال کے طور پر اس مندر کے اندر یہ معجزہ ہوا تھا، یا پھر اس مندر کے خدا نے یہ کارنامہ کیا تھا، اسی لیے یہاں پر جانے والے ہر شخص کی تمام مرادیں پوری ہو جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر چوہوں کا ایک مندر، جہاں پر ہندو لوگ ان چوہوں کا جھوٹا کھانا نہ صرف مقدس اور باعث برکت سمجھتے ہیں بلکہ انہیں مندر کے بھگوان کا پالتو بھی مانتے ہیں۔ یا سانپوں کا مندر، جہاں پر سانپ انسانوں سے پرساد دودھ کے طور پر حاصل کرتے ہیں۔ بالکل سیم یہی جہالت میں آپ کو بھارتی صوبے حیدرآباد کے ایک بابا جی کے دربار میں دکھانے لگا ہوں، جہاں پر لوگ برکت کے لیے سانپوں کو دودھ ڈالتے ہیں اور بدلے میں اپنی مرادیں دربار میں مانگنے کے لیے آتے ہیں۔ یہ سانپ دودھ پی کر کے واپس لوٹ کے چلے جائے۔ یہ کیا بنا ہوا ہے بلال بھائی؟ اچھا چلم، اور کن کا چلم بتاؤ؟ یہاں پہ دیکھ رہا ہوں کہ میں لوگ ناریل پھوڑتے ہیں، کیا منت کیا مراد ہوتی ہے جو پھوڑتے ہیں؟ اولاد کے لیے، شوہر کے لیے، بیوی کے لیے، کوئی پریشانی ہوتی ہے اس کے لیے۔ بالکل اسی طرح سے کسی بڑے پتھر کو اٹھا کر دل کے اندر کوئی مراد مانگنا کہ یہ پوری ہو جائے گی، بالکل ہندوؤں کے اندر ایک عام سی جہالت ہے جو کہ آپ کو آج قبر پرستوں کے اندر بھی ملے گی۔ حالانکہ سناتن دھرم اور اسلام دونوں کی اگر بیسک تعلیمات کو دیکھا جائے تو وہاں پر واضح طور پر ایک خدا، ایک اللہ، ایک بھگوان کا ذکر ملتا ہے جس کا کوئی شریک نہیں، وہ اکیلا ہے۔ اس اللہ نے، اس بھگوان نے یہ کبھی نہیں کہا کہ اس کا کوئی شریک بنایا جائے یا پھر اس کی مورتیاں بنا کر اسے پرساد چڑھا کر خوش کیا جائے۔ آپ ایک لمحے کو تصور کریں کہ وہ خدا جس نے اس عظیم الشان کائنات کو بنایا، اتنے کمپلیکیٹڈ پیچیدہ انسان کو پیدا کیا جو کہ آج کی جدید ماڈرن سائنس بھی تخلیق کرنا تو دور کی بات اس کے فنکشنز کو سمجھ بھی نہیں پا رہی، اس جسم کے کام کرنے کے طریقوں پر ابھی تک ریسرچ کر رہی ہے۔ وہ اللہ، وہ بھگوان جس نے 1 لاکھ سے بھی زیادہ پیغمبروں کو ان کی اپنی قوموں کے اندر بھیجا کہ وہ شرک سے باز رہیں، کیا وہ خدا اپنے بندوں سے یہ ڈیمانڈ کر سکتا ہے کہ ناچ ناچ کر، الٹا لٹک کر، اپنے جنس کو بدلوا کر یا پھر اپنا شریک بنوا کر، اس طرح کے کرتب کروا کر اپنی عبادت کا حکم دے؟ پھر سوال یہ ہے کہ یہ جہالت ان انسانوں کے دماغوں میں آخر آئی کہاں سے؟ جواب ہے کہ خود انسانوں کے دماغ سے۔ یہاں پہ سید عبداللہ شاہ غازی، اگر یہ ناراض ہو گئے تو ہم پھا مار جائیں گے، 2 کوڑی کے نہیں رہیں گے۔ یہ راضی ہیں تو اللہ رسول راضی، راضی تو راضی تو رب راضی۔ دیکھیں، بت پرستی کی شروعات کبھی بھی ایک دم سے نہیں ہوتی، اور یقیناً سناتن دھرم کی تعلیمات بھی کسی پیغمبر پر نازل کی گئی مسخ شدہ تعلیمات ہیں، اور جب بھی کسی پیغمبر کا انتقال ہوتا تو شیطان کی ہمیشہ سے یہ کوشش ہوتی کہ جلد از جلد ان تعلیمات کو اس پیغمبر کی قوم کے ذہنوں سے نکال کر باہر کرے۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو تو اس نے سامری کے ذریعے صرف 40 دن کے اندر ہی گمراہ کروا دیا۔ اس بت پرستی کے 3 مرحلے ہوتے ہیں۔ پہلے مرحلے کے اندر کسی فوت شدہ نیک بزرگ یا پھر پیغمبر کی تصویریں یا پھر اس کی یادگاریں بنائی جاتی ہیں، جو کہ کسی عمارت کی صورت میں بھی ہو سکتی ہیں یا کسی مجسمے کی صورت۔ دوسرے مرحلے کے اندر اس ہستی سے نئی نئی کرامتیں جوڑی جاتی ہیں، یہاں تک کہ اس کا درجہ پیغمبروں سے بھی بڑھا دیا جاتا ہے، اور آخری مرحلے کے اندر اس ہستی کو خدا کا شریک بنا دیا جاتا ہے۔ اس دور کے قبر پرست اس وقت دوسرے مرحلے کے اندر ہیں، کیونکہ یہ اپنے بزرگوں کا رتبہ پیغمبروں سے بھی بڑھا کر اللہ کے برابر پہنچا بیٹھے ہیں، بس انہیں خدا کا شریک ٹھہرانا باقی ہے۔ نوح علیہ السلام کی قوم نے بھی بت پرستی کی شروعات بالکل اسی طرح سے کی تھی، اور عرب کے اندر بھی بت پرستی کی شروعات انہی نیک لوگوں کی مورتیوں سے ہی ہوئی تھی، اور آج کے دور کے اندر بھی بالکل وہی کچھ ہو رہا ہے۔ سورہ مریم میں اللہ پاک مسلمانوں سے کیا فرماتا ہے، ذرا غور سے سنیں۔ اور ان لوگوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا لیے ہیں تاکہ وہ ان کے لیے عزت کا باعث بنے، ہرگز نہیں، بلکہ وہ معبود ان کی پرستش سے انکار کر کے قیامت کے دن ان کے دشمن بن جائیں گے۔ یعنی وہ بزرگ ہستیاں قیامت کے دن اپنے ماننے والوں سے کہیں گی کہ کیا ہم نے تمہیں کہا تھا کہ ہماری اللہ کے مقابلے میں پرستش کرو، یا اللہ کے مقابلے میں ہمیں اس کا شریک بناؤ، ہمارا تم سے کوئی واسطہ نہیں۔ اور آخر میں اس نصیحت کے ساتھ کہ ہم کافروں کو تو شرک و بت پرستی کے خلاف نصیحت کریں اور خود وہی کام کریں، پھر بھی خود کو مسلمان کہیں، تو ان کافروں کے اندر اور ہمارے اندر تو صرف منافقت کا فرق ہے۔ کہتے ہیں کہ اگر غیر کریں بت کی پوجا تو کافر، جو ٹھہرائیں بیٹا خدا کا تو کافر، جھکے آگ پر بہرے سجدہ تو کافر، ستاروں میں مانے کرشمہ تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہیں، پرستش کریں شوق سے جس کی چاہیں، نبی کو جو چاہیں تو خدا کر دکھائیں، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائیں، شہیدوں پہ جا جا کے مانگے دعائیں، مزاروں پہ دن رات منتے چڑھائیں، نہ توحید میں کچھ خلل اس سے آئے، نہ اسلام بگڑے نہ ایمان جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔